अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ और इजलास में सिंगल पॉइंट एजेंडे पर बात हुई और वो थी कि हमारे फ़लस्तीनी मुसलमान बहन भाइयों, बच्चों, बुज़ुर्गों पर जो इजराइली जाहिरियत है उसके हवाले से बहस और उसके बाद फिर एक मुत्तफ़िका करारदाद भी मंजूर की गई। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने एक तफसीली और लंबी तकरीर की जिसमें फ़लस्तीन और कश्मीर के मामले पर बराबर गुफ्तगू हुई और जोर इस बात पर दिया गया कि इस वक्त पाकिस्तान के कंधों पर बमें तमाम इस्लामी ममालिक के जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने फ़लस्तीनी बहन भाइयों के साथ खड़े हों और इजराइल के ऊपर ये दबाव डाला जाए कि वो अपनी ये जो जारियत है इसको ख़त्म करे। ये एक दहशत गर्दी है और सरे आम हो रही है और इसमें कुछ लाइंस भी डिवाइड हो गई हुई हैं। बहुत से ममालिक जो हैं वो अब इस वक्त इजराइल के साथ भी खड़े हैं और उम्मत मुसलमा को इस वक्त जो चाहिए वो यही है कि एक पुरजोर मुत्तफ़िका आवाज़ बने और इजराइल के खिलाफ वो आवाज़ उठाई जाए, चाहे वो यूएन का ऑफिस हो, यूएन के सिक्योरिटी काउंसिल में आवाज़ उठाई जाए और उसके साथ साथ कश्मीर का मामला भी उसी तरह रखा जाए कि जब तक ये दो तनाज़ात ख़त्म नहीं होते, इनके जो मुत्तल्लिका खित्ते हैं, रीजन्स हैं, वहाँ पे अमन नहीं आ सकता। और इस दफ़ा तो इजराइल ने इंतहाई कर दी कि 27 रमज़ान को, जो कि मुसलमानों के लिए एक इंतहाई मुक़द्दस रात होती है, उस रात उन्होंने इबादत करने वाले मुसलमानों को हमारे किबला अव्वल मस्जिद अल अक्सा पर हमला कर दिया और वहां पर भी जानी नुकसान हुआ। इस वक्त तकरीबन 250 से ज्यादा इसराइली जो हैं वो शहादत नोश फरमा चुके हैं, जिनमें बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, जवान भी हैं और सबसे ज़्यादा तकलीफ दह बात यह कि कम सिन बच्चे जो हैं वहाँ पे शहीद हो रहे हैं, लेकिन आलमी बरादरी इस वक्त उस तरह एक्शन नहीं ले रही। और इन्हीं तमाम मामलात पर बात की आज कौमी असम्बली में। पहले अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने, उसके बाद हमारे मिनिस्टर फॉर फॉरेन अफेयर्स शाह महमूद कुरैशी साहब ने, और उन्होंने इस बात का यकीन दिलाया कि मौजूदा हुकूमत किसी भी तरह इस मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगी कि इजराइली जो इस वक्त टेररिज्म, दहशत गर्दी हो रही है फ़लस्तीनी मजलूम फ़लस्तीनियों पर, उसको रोका जाए और उसके ऊपर दबाव डाला जाए और किसी भी तरह पाकिस्तान इस मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगा। उन्होंने बताया कि वज़ीर आज़म ने अपने हम मनसब लोगों से, मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक के सरबराहान से भी राब्ता किया और शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी ख़ुद मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए ख़ारजा से राब्ता किया और उनकी गुज़िश्ता रात अमरीकी वज़ीर ख़ारजा से भी इस हवाले से बात हुई। अभी भी अब से कुछ देर पहले तक जो है इसी हवाले से तकारीर जारी थी। कौमी असम्बली ने जो मुत्तफ़िका करारदाद मंजूर की उसमें ये कहा गया कि ऐवान फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ इजराइली मुज़ालिम की मज़म्मत करता है। फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ इजराइली मुज़ालिम बढ़ रहे हैं, फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी की जा रही है। ऐवान फ़लस्तीनी इलाकों में यहूदी बस्तियों की मुखालफत करता है। फ़लस्तीनियों को इनका हक़ खुद इरादियत दिया जाए। इसराइली मुज़ालिम पर जंगी जुराइम के तहत मुकदमात चलाए जाएँ। पाकिस्तान फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ पर ज़ोर देता है। 1969 की सरहदों की बुनियाद पर 2 रियासती हल निकाला जाए। सलामती काउंसिल की फ़लस्तीन के हवाले से करारदादों पर अमल दरामद किया जाए और यही हमारा डिमांड मौक़िफ़ जो है वो कश्मीर के हवाले से भी है कि कश्मीर पर भी जो यूएन की रेजोल्यूशंस हैं उनके तहत अमल दरामद किया जाए। और आज फिर जो फ़लस्तीन के हवाले से इज़हार यकजहती की करारदाद मंजूर की गई, उसमें यह भी कहा गया कि सलामती काउंसिल यूएन चार्टर के चैप्टर 7 के तहत इंसानियत के खिलाफ फ़लस्तीनियों पर मुज़ालिम बंद कराए। यूएन जनरल असम्बली और इंसानी हकूक़ को नस्ल हकूक़ काउंसिल, इंसानी हकूक़ काउंसिल जो है, ह्यूमन राइट्स काउंसिल, फ़लस्तीनियों के हक़ खुद इरादियत को तस्लीम कराए। इसराइल को फौरी तौर पर अल-अक्सा मस्जिद की बेहुरमती से रोका जाए। फ़लस्तीनियों को इबादत का हक़ और मस्जिद अक्सा में नमाज की आज़ादाना अदायगी का हक़ दिया जाए।
बैनुल अक़वामी बरादरी फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी और ज़बरदस्ती इनखला का अमल बंद कराए। और इसमें यह भी कहा गया कि कौमी असम्बली ने मुत्तफ़िका तौर पर फ़लस्तीनियों के हक़ में करारदाद मंजूर कर ली। ये आज जो सारी सूरत हाल हुई इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, दूसरी जानिब रिंग रोड का बड़ा चर्चा था, उस पर भी बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आज बाकायदा तौर पर मेमोरेंडम जो है वो जारी कर दिया गया मियां शहबाज शरीफ साहब का नाम ECL पर डालने के हवाले से। और उसमें उन्होंने जो वजूहात दी, उसमें एक तो ये कहा गया कि नैब में इनके हवाले से केस जारी है और इस वक्त नया मुकदमा जिसमें तकरीबन 7 अरब की इन्वॉल्वमेंट है शहबाज शरीफ और उनके ख़ानदान की, वो भी है। इस वजह से इनका नाम ECL पे डाला गया और उनके पहले ही रिश्तेदार जो हैं वो एब्सकॉन्ड किए हुए हैं, अमेरिका में हैं। और फिर उन्होंने ये कहा कि क्योंकि मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो गारंटर भी हैं अपने भाई के, जो कि वापस नहीं आ रहे, इसलिए उनको नहीं जाने दिया जा सकता। और उसके बाद उन्होंने कहा कि इसमें लिखा हुआ है कि उन्होंने बाकायदा तौर पर गारंटी दी थी कि वो अपने भाई को वापस लाएंगे। और इसमें बाकी जो चीज़ें हैं वो यही हैं कि जनाब अगर ये मामलात इस तरह नहीं होते, इनका नाम ECL पे नहीं डाला जाता, तो ये बाहर जाकर जो इनकी प्रॉपर्टी के हवाले से जो लंदन में जो केसेस के अंदर जो इन्वॉल्व प्रॉपर्टीज़ है उस पर वो उनके हक़ाइक़ जो हैं वो भी छुपा सकते हैं और वो प्रॉपर्टीज़ भी सेल कर सकते हैं, इसलिए इनको जाने ना दिया जाए। और उन्होंने कहा कि जी एज सच नो डेटा इज़ अवेलेबल फ्रॉम विच इट कुड बी असेस्ड दैट मियां शहबाज शरीफ requires medical treatment which is not available in Pakistan। ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि मियां शहबाज शरीफ साहब ने जो लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त डाली थी वो यही थी कि जी उनको इलाज कराना है, लंदन जाने दिया जाए। लेकिन जो आज नैब की दरख्वास्त पर मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने मेमोरेंडम जारी किया काबीना से मंजूरी के बाद कि उनका नाम ECL पे डाला जाए, उसमें वाज़े तौर पर लिखा गया है कि कोई ऐसा डेटा जो है वो सामने नहीं आया जिसकी बुनियाद पर यह कहा जा सके कि मियां शहबाज शरीफ साहब को ऐसे इलाज की ज़रूरत है जो कि पाकिस्तान में पॉसिबल नहीं है। इस पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, रिंग रोड का बड़ा आजकल चर्चा है, रावलपिंडी रिंग रोड का, और उसमें बहुत सारी हाउसिंग सोसाइटीज़ के नाम आए, मुख्तलिफ सीनियर पब्लिक ऑफिस होल्डर्स के भी नाम आए। और उसी हवाले से चौधरी गुलाम सरवर साहब जो कि वज़ीर हवाबाजी हैं, उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने कहा कि मेरे ख़िलाफ़, मेरे बच्चों के ख़िलाफ़, मेरे ख़ानदान के किसी फ़र्द के ख़िलाफ़ 1 इंच की ज़मीन का होना इस रिंग रोड के ऊपर या इसमें मैंने कोई भी करप्शन की हो मुझ पर साबित हो जाए तो मैं सारी उम्र के लिए सियासत से दस्तबरदार हो जाऊंगा। लेकिन इसके साथ साथ जुल्फी बुखारी साहब का भी नाम आया था जो स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑन टूरिज्म हैं, उनका भी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं जुल्फी बुखारी साहब, उनका भी नाम आया था। और उन्होंने आज ऑनरेबली अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया और उन्होंने कहा है कि जनाब क्योंकि उनका नाम रिंग रोड स्कैंडल में आया है और जब तक उनका नाम इस स्कैंडल से क्लियर नहीं होता, जुल्फी बुखारी साहब ने कहा है अपने इस्तीफ़े में, तब तक वो इस ओहदे से अलहदा रहेंगे, यानी कि इस्तीफ़ा दे दिया है। और उन्होंने इस मामले में जुडिशल कमीशन बनाने का भी मुतालबा किया है। उन्होंने ये भी कहा है कि मैं जब तक ये इंक्वायरी चलती रहेगी मैं पाकिस्तान से बाहर नहीं जाऊंगा और रावलपिंडी रिंग रोड के हवाले से जो स्कैंडल है उसमें जब तक उनका नाम क्लियर नहीं होता वो अपने ओहदे का वापस नहीं लेंगे। एक ऑनरेबल जो है तरीका है। लेकिन गुलाम सरवर साहब जो हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी लेकिन ओहदा नहीं छोड़ा, हालांकि अगर उनके ऊपर भी मुबैना तौर पर ये इल्ज़ामात आ रहे हैं कि उनकी इन्वॉल्वमेंट है तो उनको भी चाहिए था कि वो अपने वजारत के ओहदे से दस्तबरदार हो जाते और जब तक इसकी मुकम्मल तौर पर तहकीकात ना हो जाती वो ओहदा वापस ना लेते। और जब ऑनरेबल तरीके से वो इसमें बरी बिल्कुल मुकम्मल तौर पर जो उनके ऊपर मुबैना तौर पर इल्ज़ामात हैं वो साबित ना होते तो उनको वो वापस आ जाते। लेकिन उन्होंने
بہت ہی غصے میں آج پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے یہ سیاسی معاملہ نہیں ہے، یہ تکنیکی معاملہ ہے، لیکن سیاسی طور پر ان کو ان کے مخالف لوگ جو ہیں وہ اس میں اس حوالے سے الزام لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ بہت ہی کمپلیکیٹڈ ایشو ہے کیونکہ اس میں بہت بڑے بڑے ٹائکونز انوالو ہیں، اور ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ آج بھی ایک جو اس راولپنڈی رنگ روڈ منصوبے کے حوالے سے جن میگا ہاؤسنگ پروجیکٹس کا ذکر تھا، اس میں ایک جو پروجیکٹ تھا اس کا نام تھا کیپٹل سمارٹ سٹی، اس حوالے سے جو ہے اس کو باقاعدہ ان کے آفیسز کو آج سیل کیا گیا، اور اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی تھی کہ انہوں نے اوورسیز پاکستانیز کو ٹارگٹ کیا، اور زمین ان کے پاس ہے نہیں، اور جتنی زمین ہے اس سے کوئی 4-5 گنا زیادہ جو ہیں وہ اوورسیز پاکستانیوں کو وہ پلاٹ بیچ چکے ہیں، اور اس وجہ سے ان کا جو سوشل میڈیا کا آفس ہے وہ بھی سیل کیا گیا۔ لیکن جس آفیسر نے یہ کیا اس کو فوری طور پر آج سیل کرنے کے فوری تھوڑی دیر بعد ہی اس کو تبدیل کر دیا گیا۔ تو یہ صرف اس کا بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ان جو میگا ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں اور رنگ روڈ میں راولپنڈی رنگ روڈ میں ان کی جو انوالومنٹ سامنے آ رہی ہے تو وہ کتنے پاورفل ہیں، کس طرح وہ اس کی الائنمنٹ کو چینج کرواتے رہے، اس بات سے آپ اب اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنے اثر و رسوخ رکھنے والے ہیں۔ ان تمام معاملات پر بات کریں گے۔ مجھے جوائن کیا ہے احمد یار ہراج صاحب، چیئرمین وزیر اعظم معینہ ٹیم۔ بہت بہت شکریہ احمد یار ہراج صاحب۔ ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون، مجھے جوائن کریں گے، ہم ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ سینیٹر پروڈیوسر صاحب، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب بھی ہمیں جوائن کر گئے ہیں، کچھ ٹیکنیکل ایشو ہے اور وہ ابھی تھوڑی دیر میں آ جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، سینئر رہنما جمعیت علماء اسلام۔ پہلے بسم اللہ کرتے ہیں احمد یار ہراج صاحب آپ سے۔ ایک تو یہ کہ بہت ہی ایک بڑے عرصے بعد قومی اسمبلی سے ایک یونینیمس آواز ہمیں سنائی دی جس میں اپوزیشن اور گورنمنٹ ایک ہی پیج پر تھے، اور یقیناً امت مسلمہ کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ فلسطین ہے جو کہ اسرائیلی جارحیت کا شکار ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان مزید اس میں کتنا اپنا کردار ادا کر سکتا ہے، کیونکہ فرنٹ لائن پر اور بہت ساری ویڈیوز بھی ایسی آ رہی ہیں جو فلسطین سے آ رہی ہیں، غزہ سے آ رہی ہیں، جس میں وہاں کے مظلوم لوگ پاکستان کی فوج سے، پاکستان سے مدد مانگ رہے ہیں۔ تو اس میں پرائم منسٹر تو اپنے طور پر بہت کوشش کر رہے ہیں، لیکن کیا امت مسلمہ کو اس ایک پوائنٹ پر اکٹھا کرنا اتنا آسان ہوگا، کیونکہ بہت سارے اسلامی ممالک ریکگنائز بھی کر چکے ہوئے ہیں اسرائیل کو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسرائیل کا جو مسئلہ ہے جی فلسطین کے ساتھ، یہ تو ایک مدت سے چلتا چلا آ رہا ہے۔ جب ابھی ہمارے عمر کے لوگ سکولوں میں پڑھتے تھے تب سے ہم وہ یاسر عرفات کی تصویر والی کاپیاں آپ کو یاد ہوگی ہمارے سکولوں میں ہوتی تھیں، اور پاکستان شروع سے ہی فلسطین کے ساتھ ایک مضبوط طریقے کے ساتھ ان کی حمایت میں کھڑا رہا ہے، آج بھی کھڑا ہے۔ لیکن یہ انتہائی افسوسناک مناظر ہیں جو اب ہم دیکھ رہے ہیں۔ سوشل میڈیا کا دور ہے، اس لیے کوئکلی سارے معاملات کا جو ایک پکچر یا ویڈیو ہوتی ہے وہ شیئر ہو جاتی ہے۔ ہمارے بچپن میں ہمیں یہ ساری انفارمیشنیں نہیں ملتی ہوتی تھیں، صرف سنتے تھے کہ مظالم ہو رہے ہیں۔ کشمیر کا مسئلہ ہو یا فلسطین کا مسئلہ ہو، پاکستان کا تو بہرحال دونوں جگہ پہ ایک اصولی موقف ہے، اور آج تک یہاں حکومتیں بدلتی بھی رہیں، جو بھی معاملات ہوتے رہے، لیکن پاکستانی قوم ان دونوں معاملات کو ایک دوسرے کے ساتھ وابستہ اور پیوستہ سمجھتی ہے۔ یعنی کبھی پاکستانیوں نے فلسطین کے معاملے کو کشمیر کے معاملے سے چھوٹا نہیں سمجھا۔ لیکن بہرحال جغرافیائی حالات بھی دیکھیں، کشمیر تو ہمارا ایک حصہ ہے جغرافیکلی، فلسطین تو پاکستان سے بہت دور واقع ہے اور عربوں کی سرزمین پر واقع ہے۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ اتنے بڑی تعداد میں مسلمان ممالک اور خاص طور پہ جو معاشی طاقت رکھنے والے عرب ممالک ہیں، ان کی جو پالیسیز ہیں یا ان کے جو بھی طریقہ کار رہا ہے اسرائیل سے ڈیل کرنے کا،
وہ فلسطین کو اس کا حق، فلسطینی لوگوں کو ان کا حق آج تک نہیں دلوا سکے. یونائٹڈ نیشنز میں بھی ایک زبانی جمع خرچی آج تک ہوتا آیا ہے، اور ہم ہمیشہ یہ جو مظالم ہیں ان کا ہم نے ایسے ایک تسلسل سے اگر دیکھیں تو یہ ظلم بڑھتا ہی چلا گیا ہے، کبھی رکنے کا اس نے نام نہیں لیا. ابھی پاکستان میں عمران خان کی شکل میں وزیر اعظم ایک انتہائی ایک مضبوط شخصیت ہیں، جن کا عالم اسلام کے علاوہ ساری دنیا پر ان کی شخصیت کا ایک باہر طور ایک امیج اس طرح کا موجود ہے کہ وہ کسی تعارف کے محتاج بھی نہیں، اور ایک قد کاٹ والی شخصیت. صحیح. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو جو بھی پولیٹیکل اہمیت پہلے پاکستان کو عالم اسلام کے اندر حاصل تھی، عمران خان صاحب کے وزیر اعظم بننے کے بعد اس حیثیت میں اضافہ ہوا ہے. تو یہ بھی سعودی عرب سے بھی دورہ کر کے پرائم منسٹر جب واپس آئے ہیں، اس کے بعد بھی ٹیلی فونک کال کی بھی آپ نے سنا ہوگا، میڈیا پہ آتی رہی. جی جی. تو پرائم منسٹر عمران خان کا تو یہ اس معاملے میں بڑا واضح موقف ہے. پچھلے دنوں اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے بھی ہمارے سوشل میڈیا پہ بہت لے دے ہو رہی تھی. تب بھی خان صاحب نے بڑا واضح طور پر کہا تھا کہ جب تک فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو پاکستان اسرائیل کو ہرگز تسلیم نہیں کرے گا. بالکل صحیح. میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو ڈپلومیٹک فرنٹ ہے اس پر بہت ایک بہتر صورتحال موجود ہے خان صاحب کے حوالے سے اور پاکستان کے حوالے سے. تو یہ جو ان کی ہو رہی ہیں کوششیں تمام مسلمان ممالک کو اکٹھا کر کے تو ایک ڈپلومیٹک طریقے سے دباؤ ڈالا جائے اسرائیل پر کہ وہ اس قسم کے مظالم کو روکے اور فلسطینیوں کو ان کو جائز حق دے. صحیح. بالکل بالکل صحیح فرمایا. یہ یقیناً ایک اس وقت امت کا انتہائی سیریس مسئلہ ہے. سینیٹر کامران مرزا صاحب، ایک تو یہ کہ آج کی جو قومی اسمبلی کی کارروائی ہے قابل تحسین ہے کہ تمام جماعتوں نے اکراس دا ڈیوائیڈ متفقہ جو ہے وہ لے کے آئے ہیں، اور پرائم منسٹر نے بھی اناؤنس کر دیا ہے کہ 21 مئی بروز جمعہ جو ہے وہ یوم یکجہتی فلسطین جو ہے منایا جائے گا. ویسے جمعۃ الوداع جو ہے وہ پہلے ہی منایا جاتا ہے اس حوالے سے، ہمارا قبلہ اول کے حوالے سے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت سنجیدگی سے تمام جماعتوں سے مشاورت کے بعد اس معاملے کو لے کر آگے چلنے کے لیے تیار ہے، خاص طور پر آج کی جو قومی اسمبلی کی کارروائی ہے اور اس میں متفقہ قرارداد کے بعد؟ اس میں اگر آج عمران خان صاحب تشریف لا پیش کرتے تو پھر پتہ چلتا کہ حکومت کتنی سنجیدہ ہے اس معاملے میں. یعنی ان کو آج بھی ٹائم نہیں تھا، ان کے پاس آج بھی اس سے فلسطین سے زیادہ ضروری کام جو ہے نا وہ گھر میں تھے. تو جس شخص کے پاس فلسطین سے زیادہ ضروری کام جو ہے نا وہ گھر پہ موجود ہوں، اس سے آپ کیا اس کی سنجیدگی کا جو ہے نا وہ آپ اندازہ خود لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنا سنجیدہ ہے، اور اس معاملے میں اس کو کتنی سنجیدگی کے ساتھ دنیا میں جو ہے نا اس کو پولیٹیکلی یا ڈپلومیٹکلی جو ہے نا اس کو ریز کیا جائے گا. تو بہرحال پھر بھی آپ کہیں کہ وہ بھاگتے چور کی لنگوٹی سے جو کچھ بھی ہوا ہے آج، تو کم از کم اپوزیشن لیڈر کا رویہ، ان کا جو ہے نا ان کی اسپیچ اور گورنمنٹ کی باقی جو لوگ موجود تھے ان کا کنڈکٹ جو ہے نا وہ اپریشیبل ہے، اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. اور پھر جمعے کے حوالے سے جو انہوں نے اس میں، حالانکہ جے یو آئی نے پہلے سے کیا ہوا تھا اس تاریخ کو، مگر انہوں نے اس کے باوجود اگر اس بات کو اڈاپٹ کیا کہ جی اس تاریخ کو جو ہے نا وہ فلسطین کے ساتھ یکجہتی کے دن کے طور پہ اور جمعے کے طور پہ منایا جائے گا، تو میرا خیال اچھی بات ہے. اور اس میں سب کو مل جل کے جانا چاہیے، یو این کے آفس پہ جانا چاہیے، وہاں پروٹیسٹ کرنا چاہیے، مل جل کے پروٹیسٹ کرنا چاہیے، تاکہ کم از کم جو ہے نا وہ میسج جو ہے وہ ایک مشترکہ میسج جائے. پھر اس میں کچھ چیزیں جو ہے نا وہ ایسی ہیں کہ جو امداد جو ہے وہ پاکستان کر سکتا ہے. اگر آپ کہیں کہ ہتھیار دیں گے تو ہتھیار نہیں دے سکتے، اگر آپ کہیں کہ فوجیں اتار دیں تو وہ آج کی دنیا میں پاسبل نہیں ہے. مگر آج اگر آپ دوائیاں دینا چاہیں، اگر آپ ان کو مالی مدد دینا چاہیں، اگر آپ ان کو کپڑے بھجوانا چاہیں، اگر آپ مطلب بہت ساری ایسی امداد ہے جو وہ کی جا سکتی ہے اور جس کے اوپر دنیا ایگزیکٹلی جس طرح آج بھی بات کی. اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف صاحب نے بھی تجویز دی
कि हमें रेड क्रॉस, इंटरनेशनल रेड क्रॉस और इस तरह की आलमी जो तंजीमें हैं उनके ज़रिए फ़लस्तीनी अवाम तक खाने पीने की अशिया और जो दीगर उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो पहुंचानी चाहिए अपार्ट फ्राम द डिप्लोमेटिक एफर्ट्स। डॉक्टर निसार चीमा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ ले आए। आप हॉल में मौजूद थे और हमारी इतलात ये हैं कि अभी से कुछ देर पहले तक ऐवान का जो है वो जारी था, तकरीरें जारी थी इस हवाले से। यकीनन कामरान मिर्ज़ा साहब का कंसर्न था कि प्राइम मिनिस्टर को होना चाहिए था, लेकिन हमारी इतलात ये हैं कि वो रात देर तक इम्पॉर्टेंट मीटिंग्स चेयर करते रहे, जिसमें एक फॉलो अप मीटिंग भी थी दौरा सऊदी अरब के हवाले से और दीगर अहम चीज़ें हैं, लेकिन उनकी पूरी टीम वहाँ पे मौजूद थी। अब आपको लगता है कि क्या हम पाकिस्तान बहैसियत इस्लामी मुल्क बाकी इस्लामी ममालिक को अपने साथ मिलाकर, क्योंकि बहुत सारी आवाज़ें डायरेक्टली पाकिस्तान के हवाले से आ रही हैं फ़लस्तीन की सरजमीन से, और वो आपकी बाकायदा नाम लेकर आपसे मदद मांग रहे हैं? देखिए ज़मीर साहब, गुजारिश ये है कि अगरचे ये एक मुश्तरका मुत्फिका करारदाद का आना खुशाइंद है, और लीडर ऑफ द अपोजिशन ने भी जिस तरह कहा कि हमें यह है कि हर मुमकिन एवेन्यू एक्सप्लोर करना चाहिए ताकि उनकी ज़रूरियात पूरी हों, फ़लस्तीनी मज़लूम अवाम की, उनको अद्वियात पहुँचनी चाहिए, उनको खुराक पहुँचनी चाहिए, ये सारी बातें बिल्कुल सही हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या इस वक्त ज़रूरत इस बात की नहीं है कि कोई ऐसा तरीक़ेकार इख्तियार किया जाए कि उस जालिम का हाथ रोका जाए, जुल्म से उसको बाज रखा जाए किसी तरीके से? क्या तरीका है वो? मेरी समझ में मज़ीद मैं आपसे पूछता हूँ कि 56 के करीब हमारे ममालिक हैं, 50 से ज़्यादा इस्लामी ममालिक हैं, छोटा सा एक इसराइल है जो हमारी एक डिवीज़न के बराबर है, पाकिस्तान की एक यानी डिवीज़नल जो हमारा यूनिट है उसके बराबर, थोड़ी सी आबादी है। क्या वजह है कि हम उसकी गुंडागर्दी को, बदमाशी को, दहशतगर्दी को रोक नहीं पा रहे? बात यह है कि ना में इत्तेफाक है, ना इत्तेहाद है, ना वो गैरत और हमीयत है। मैं बतौर डॉक्टर कई बार सोचता हूँ कि काश को गैरत और हमीयत वाला कोई इंजेक्शन ईजाद हुआ होता तो आलम इस्लाम के रहनुमाओं को लगाया जाता। काश जो जुर्रत और बहादुरी के कोई ऐसे कैप्सूल ईजाद हुए होते जो इन 50 से ज़्यादा ममालिक के हुक्मरानों को दिए जाते, ताकि इनमें हमीयत पैदा होती, गैरत पैदा होती। देखें जिस तरह मकबूजा कश्मीर के अवाम जो हैं वो नाम लेकर पुकारते हैं हमें। हम क्या मजम्मत की करारदादों से ये है कि उस जालिम का हम हाथ रोक लेंगे? क्या उससे ये कि फ़लस्तीनी जो हैं उनके ज़ख्मों पे हम मरहम रख देंगे? क्या कश्मीर इस तरह आज़ाद हो सकता है? क्या फ़लस्तीन आज़ाद हो सकता है? क्या करारदादों से ये मकसद पूरा हो सकता है? कतन नहीं। जंग तो ऑप्शन नहीं है ना, मतलब नहीं, अगर आप कश्मीर के हवाले से नहीं, मुझे बात ये करें, बताएं कि हमेशा ये बात करते हैं, मुझे ये बताएं, जब हम कश्मीर के हवाले से बात करते हैं हम कहते हैं कंपोजिट डायलॉग किया जाए, बैठ मुझे के बात ये की बताएं, जाए, टेबल पे आए। आप 70 साल से कंपोजिट डायलॉग कर रहे हैं, मुझे ये बताइए, ये फरमाइए कि कौन सी करारदादों को वो अहमियत देता है हिंदुस्तान और इसराइल? यानी सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन का जितना उन्होंने पामाल किया है इसराइल और इंडिया ने, यानी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। हम ये है कि और करारदादों से भी कभी ये है कि वो आप जारहियत का रास्ता रोक सकते हैं, का बदमाशी को रोक सकते हैं, गुंडागर्दी को रोक सकते हैं, उनकी दहशतगर्दी को आप किस तरह रोकेंगे? जब तक आप देखें हम जंग नहीं चाहते, हम पे जंग मुसल्लत की गई है। फ़लस्तीनी जो है अगर आप देखें यकीनन पूरा ये है कि अगर ये मुसलमान एक जस्द वाहिद की तरह हैं, ये है कि आपके एक हिस्से को वो काट रहे हैं, तो ये है कि आप क्या कहेंगे जी हम तो देखें ना, जंग तो कोई ऑप्शन नहीं है। अपने दिफा में कि हाथ उठाना जो है वो भी जुर्म है। नहीं बिल्कुल, और इस फ़लस्तीनी भाई इस वक्त अपने तौर पर यकीनन कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, डॉक्टर निसार चीमा साहब का ख्याल, काश उनके पास कोई ऐसा इंजेक्शन होता गैरत का जो वो इस्लामी ममालिक के लीडर्स को लगाते और हम अपने फ़लस्तीनी भाइयों की मदद को निकलते। एक मैं अगले दिन सोशल मीडिया पे भी देख रहा था कि किसी ईरानी कमांडर ने ये कहा था कि अगर तमाम उम्मत मुसलमान इकट्ठे होकर इजराइल पर अटैक करते तो लेस देन 8 मिनट्स में इजराइल फतह किया जा सकता है। इस पर नाज़रीन बाकी मामलात पर ब्रेक के बाद बात करेंगे, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब आप मुकम्मल कर लीजिए वो बात फ़लस्तीन के हवाले से। और दूसरा, आज जो बाकायदा मेमोरेंडम आ गया है शहबाज शरीफ साहब को, आपको क्या लगता है कि ये बड़ा एग्रेसिवली मतलब ईद की छुट्टियों में भी फॉलो किया गया, फिर वजारत दाखिला का इजलास भी हो गया और काबीना से भी मंजूरी हो गई, और आज जो है बाकायदा मेमोरेंडम भी आ गया कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब का नाम ECL में डाल दिया? देखिए ज़मीर से मैं जो गुजारिश कर रहा था ना कि जो जिस चीज़ की कमी है आलम इस्लाम में वो गैरत और अहमियत की है। वो जब जज्बा जहाद हो, जज्बा शहादत हो, तो फिर ये है कि वसाइल की कमी जो है वो माने नहीं होती। बात यह है कि अभी हालिया तारीख़ में बेशुमार मिसालें हैं। क्या अफ़गानों ने, क्या तालिबान ने, क्या अमेरिका और उसके तमाम इत्तेहादियों की मुश्तरका क़ुव्वत को शिकस्त नहीं दी? आज अमेरिका जो है यानी वहाँ से यानी निकलने के लिए एक फेस सेविंग चाह रहा है, एक ऑनरेबल एक एग्जिट चाह रहा है। बिल्कुल। तो बात यह है कि जी जब जज्बा जहाद होगा, जज्बा शहादत होगा, इत्तफाक, इत्तेहाद, गैरत और हमीयत की ज़रूरत है। सिर्फ करारदादों से ना इसराइल रुकने वाला है, ना हिंदुस्तान रुकने वाला है, ना फ़लस्तीन आज़ाद होगा, ना कश्मीर आज़ाद होगा। उसके लिए हमें ये अमली इक़दामात की ज़रूरत है और उसके लिए गैरत और हमारी भी दुआ यही है डॉक्टर साहब के तमाम इस्लामी ममालिक जो हैं इस चीज़ पर मुत्तफिक हों, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरा जो आपने फरमाया शहबाज शरीफ साहब के बारे में, देखें बात यह है कि शुरू से लेके बदकिस्मती से इस हुकूमत ने जो नए रिकॉर्ड कायम किए हैं उनमें तंग नज़री और इंतकामी ज़हनियत, एहतसाब के नाम पे बदतरीन इंतकाम के रिकॉर्ड जो हैं वो भी शामिल हैं। आप ये देख लें कि तंग नज़री की इंतहा है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब कहीं बाहर जाएं तब भी उनके असाब पे ये सवार होता है कि मैंने वापस जाकर उसका AC उतरवाना है, उसके साथ ये करना है, उसके साथ ये, यानी बजाय इसके कि वो मुल्की मफाद में कोई बात करें, कोई आवाम को रिलीफ दें। 3 साल में क्या आवाम को रिलीफ दिया है? यानी आवाम का जीना इन्होंने मुश्किल कर दिया है। महंगाई और बेरोज़गारी के हाथों आवाम देखें किस हाल में पहुँच गए हैं। उनके लिए ये है कि 2 वक्त की रोटी का इंतज़ाम करना मुश्किल हो गया है। सब्र का पैमाना उनका लबरेज हो चुका है। इस हुकूमत को अजाब समझ रहे हैं वो। बात यह है, लेकिन उनके ज़हन में यही है कि इनको कैसे, किसका नाम ECL पे डालना है। डॉक्टर साहब 2-3 चीजें एक चीज तो ये है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कोई डाटा अवेलेबल नहीं है जो ये प्रूव कर सके कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को मेडिकल ट्रीटमेंट की जरूरत है जो कि पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं है। मुझे ये जो सबसे इंपॉर्टेंट जिसकी बेस पे उन्होंने दरखास्त की थी अदालत में जाके, सुप्रीम कोर्ट लाहौर हाई कोर्ट फरमाए कि जब हाई कोर्ट ने उनको बेल आउट किया है, उनको ज़मानत पे रिहा किया, तो हाई कोर्ट की ये ऑब्जर्वेशन है कि कोई उनके खिलाफ कोई करप्शन, कोई किकबैक्स, कोई इस तरह का कोई केस ये साबित नहीं कर पाए। बात ये है, देखें गुजारिश ये है कि क्या ये है कि एज ए फ्री सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान क्या उनको ये इख्तियार नहीं है कि बाहर जाएँ? जब देखें ये दोनों चीज़ें हैं, उनके खिलाफ ये केसेस हैं, मुकदमात ऑन केसेस चल रहे हैं, 7 अरब का मुकदमा चल रहा है। ज़मीर साहब जब तक किसी कोर्ट ऑफ लॉ में साबित नहीं होता वो मुल्ज़िम है ना, मुजरम तो नहीं है। तो मामला तो उन्होंने लिखा है, पहली चीज ये लिखी है कि जनाब मामला चल रहे हैं, उनके जो केस नंबर नैब रेफरेंस केस नंबर दिया है, क्या ये चल रहा है, इसमें अदालत आलिया ने उनको इजाजत नहीं दी बाहर जाने की? अदालत ने दी है ना। चलें अभी दूसरी बात यह कि ये क्या है, ये दोनों तरफ हुकूमत की तंग नजरी है, इंतकामी ज़हनियत है और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। चलें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, ये भी जान लेते हैं सेनेटर कामरान मिर्जा साहब, क्योंकि बहुत सीनियर वकील भी हैं, एडवोकेट हैं। कामरान मिर्जा साहब ये बताएं कि ये कंटेम्प्ट है? देखिए ये जो नाम डालना और जो तरीका का इख्तियार किया गया है ये ऑफेंस करता है आर्टिकल 9 को। इसके साथ साथ जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है वो भी गलत है, वो भी दुरुस्त फैसला नहीं है। मेन पिटीशन पेंडिंग है, मेन पिटीशन में वही रिलीफ है और मिसलेनियस एप्लीकेशन में भी वही रिलीफ है और मिसलेनियस एप्लीकेशन की रिलीफ ये भी है। इसका मतलब ये है कि इट अमाउंट टू डिस्पोजल ऑफ मेन पिटीशन, ये हुआ नहीं करता, तो ये नहीं किया वो उससे भी गलत है। FIA का ये इख्तियार नहीं है कि वो जो ना वो बैठ के हाई कोर्ट के फैसलों की जो ना वो इंटरप्रिटेशन करे। तो उसके बाद जो गवर्नमेंट ने किया, उसके बाद जो ECL में नाम डाल दिया उस करने के लिए, फ्रस्ट्रेट करने के लिए, वहाँ पे उस हम सारे जो है ना हमारी असल में नीयतें गलत होती है। तो जब नीयतें गलत होती हैं तो फिर हम इस तरह की हरकतें करते हैं। तो ये चल रहा है, बस एक अल्लाह पाक रहम करे, ये मुल्क पता नहीं किस तरह से चल रहा है, ना दस्तूर है, ना कानून है, ना अदालतें हैं। तो ये अच्छा नहीं है कि मौलाना फजल रहमान से भी राब्ता हुआ है, तो अब PDM को जरा मजबूत करने की कोशिश करें। इतलात ये थी कि शहबाज शरीफ साहब मौलाना से भी मिलेंगे और बिलावल से भी मिलेंगे और दोबारा PDM तो मुल्क में रहेंगे तो ताकत में बनेगी ना PDM की।
میرے خیال میں کامران مرزا صاحب. جناب احمد یار حراج صاحب, کیوں کر رہے ہیں آپ زیادتی, اتنی تنگ نظری کیوں دکھا رہے ہیں شہباز شریف صاحب کے معاملے میں؟ مجھے تو حیرت ہو رہی ہے سن کے تنگ نظری والی بات. آپ دیکھیں ہزاروں مجرم جو ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں حوالات میں. کسی کو کبھی کوئی بخار ہو, کوئی بیمار ہو, اس کو یہ فیسلٹی نہیں ملتی کہ ہاسپٹل تک ہوا ہے. میاں نواز شریف صاحب کو پلیٹلیٹ کے نام کے اوپر ملک سے بھیجا, اور اس وقت بڑے بڑے اینکروں نے کہا تھا کہ اگر یہ میاں صاحب واپس نہ آئے تو سب سے زیادہ شور میں مچاؤں گا. آج نہ وہ شور ہم سن رہے ہیں, نہ ان کے واپس آنے کا کوئی پروگرام ہے, اور وہ ان کی تصویریں آتی رہتی ہیں لندن کی سڑکوں پہ ٹہلتے ہوئے, چہل قدمی کرتے ہوئے پائے گئے ہیں. یہ ابھی تنگ نظری ہے. اسی حکومت نے ان کے لیے اتنی بڑی فراخ دلی کی جو کسی اور مجرم کے لیے کبھی. اپنی بات بھی پوری نہیں کی انہوں نے, جو وعدہ کر کے گئے تھے واپس ہی نہیں آئے, اور آئندہ بھی آنے کا کوئی ارادہ نہیں. اب یہ تو جو ان کی گارنٹی تھی وہ شہباز شریف صاحب نے دے دی تھی. اب آپ گارنٹر کو بھی باہر بھیج دی اور پھر یہ بھی واپس نہ آئے تو کون ذمہ دار ہوئے گا اس بات؟ نہیں تو علاج کرانے کے لیے اگر عدالت مطلب اعلیٰ عدالت لاہور ہائی کورٹ دے رہے ہیں, عدالت نے ضمیر حیدر صاحب جو بھی کارروائی کرنی ہے عدالت کرے گی نا. یہ جائیں نا عدالت کو کہ کیا توہین ہوئی ہے تو آپ اس کے اوپر نوٹس. آپ لوگ تو چلے گئے سپریم کورٹ میں اس فیصلے کے خلاف. نہیں, ابھی تو یہ ہائی کورٹ میں یہ جا کے کہیں نا, یہ جو بھی بات ہو رہی تھی کہ عدالت ہو گئی ہے تو یہ نوٹس دے نا عدالت میں کہ توہین ہو گئی ہے. پھر دیکھتے ہیں نا کہ نتیجہ. یہ پولیٹیکل معاملہ, سارا پولیٹیکل معاملہ ہے. کبھی آپ میڈیکل سرٹیفکیٹ کے پیچھے چھپ رہے ہیں, کبھی یہ تنگ نظری والی باتیں کر رہے ہیں. ایسے تو نہیں نہ ہوتا. اب ایک چیز کا تفتیش ہو رہی ہے, اس تفتیش کو مکمل تو ہو لینے دیں. اگر اس تمام اقدامات کے باوجود بھی اگر میاں شہباز شریف صاحب ملک سے باہر جانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو کم از کم پی ٹی آئی کے اوپر اب کوئی انگلی نہیں اٹھا سکے گا کہ آپ لوگوں نے تو خیر اتنے سخت اقدامات بھی لے لیے کہ ای سی ایل پہ نام بھی ڈال دیا. پی ٹی آئی کا جو لیڈر ہے نا, اس کو انگلیوں کے اٹھنے کی اتنی پرواہ نہیں ہے جتنی اس کو پاکستان کے پیسہ جو لوٹا ہوا ہے اس کو واپس لانے کی پرواہ. بالکل بالکل صحیح. اجازت سے میں بالکل آپ کے پاس آتا ہوں. میں کوئکلی ایک چھوٹا سا جواب لے لوں. یہ رنگ روڈ کے حوالے سے آج غلام سرور خان صاحب نے بڑی غصے والی پریس کانفرنس کی اور کہا کہ اگر 1 انچ بھی ثابت ہو جائے ان کے یا ان کے خاندان پہ تو ساری عمر کے لیے سیاست چھوڑ دیں گے. بڑی گرما گرم. دوسری جانب زلفی بخاری صاحب پر بھی مبینہ طور پر الزام آیا اس راولپنڈی رنگ روڈ کے حوالے سے. وہ تو بڑا آنریبلی جو ہے وہ ریزائن کر گئے اور انہوں نے کہا میں ادھر ہی رہوں گا, جوڈیشل کمیشن کی بھی ڈیمانڈ کر گئے. تو آپ کے منسٹر ہیں, ان کو بھی چاہیے تھا کہ وہ بھی اپنے عہدے سے علیحدہ ہو جاتے تاکہ انڈیپینڈنٹ انکوائری کا سامنا کر سکیں. دیکھیں جی, ضمیر حیدر صاحب آپ کو یاد ہوگا علیم خان کے اوپر بھی کیس بنا, انہوں نے بھی استعفیٰ دیا. سفتیان خان پہ بھی کیس بنا, انہوں نے بھی استعفیٰ دیا. آج دونوں واپس صوبائی حکومت پنجاب میں دونوں دوبارہ وزیر بن گئے. اچھا, اسی طرح یہ ابھی معاملہ جو آپ ان دونوں کا کمپیریزن کر رہے ہیں, بخاری صاحب نے اپنا راستہ اختیار کیا ہے. غلام سرور خان صاحب ایک آنریبل آدمی ہیں, ان کو غصہ چڑھا ہے. جو پریس کانفرنس بھی آپ نے ان کی دیکھی سنی ہوگی آج, وہ اس غصے میں ہے کہ میرے پہ ایک غلط الزام لگا کے. اب یہ بھی اجازت نہیں دی جا سکتی نا کہ بالکل بے وجہ کسی کے اوپر الزام لگا کے تو آپ اس سے استعفے لینا شروع نہیں. اگر مبینہ طور پر الزام لگ گیا ہے تو کیا حرج تھا استعفیٰ دینے میں؟ دے کر مطلب آپ ممبر تو رہتے ہیں اسمبلی کے, آپ باقاعدہ اپنے آپ کا اپنا نام کلیئر کرتے اور منہ پہ مارتے ان کے اوپر جنہوں نے الزام لگایا اور پھر آنریبلی واپس آ کے اپنا عہدہ سنبھال لیتے. دیکھیں یہ بھی ویسے اسی حکومت کا تو امتیاز ہے کہ آج وزیر اس طرح کی پریس کانفرنسیں کر کے اپنی وضاحت کرنے کے لیے عوام کے سامنے آتے ہیں. ماضی کی حکومتوں میں کتنے بڑے بڑے اسکینڈل چلتے رہے. لیکن آپ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ زلفی بخاری صاحب نے جو راستہ اپنایا وہ آنریبل ہے؟ زلفی بخاری صاحب نے اپنے تئیں بہتر فیصلہ کیا ہے. غلام سرور خان صاحب کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے کوئی غلط نہیں کیا, جو عہدہ نہیں چھوڑ. اگر ایک خام خواہ کا الزام ہے تو وہ کیوں ایسے. بالکل صحیح ہے. اور ہم امید یہ کرتے ہیں کہ راولپنڈی رنگ روڈ کا جو ہے وہ مطلب اس میں باقاعدہ پوری مکمل تحقیقات ہو. جی ڈاکٹر صاحب, میں راج صاحب کو یاد دلاتا چلوں, وہ کہہ رہے ہیں کسی حکومت میں اس طرح ہوا ہے. پہلے تو کبھی کسی نے استعفیٰ نہیں دیا. آپ کو یاد ہے والٹن کیس میں جب رانا ثناء اللہ خان کے خلاف اس طرح کا الزام لگا, انہوں نے استعفیٰ دے دیا وزارت سے, اور جب انکوائری کمیٹی نے ان کو کلیئر کیا تو دوبارہ وہ وزارت کا عہدہ انہوں نے سنبھالا. یہ ان کو میں یاد مطلب پریسیڈنٹ ہے. دوسری بات یہ ہے
دوسری بات دیکھیں یہ کوئی لاف جنگل ہے اس ملک میں؟ کیا یہ ہے کہ کوئی بنانا اسٹیٹ ہے پاکستان کہ ہر ادارہ جو اس کی مرضی ہے کہ ہائی کورٹ کا فیصلہ مانے یا نہ مانے؟ سر تمام ادارے جو ہے وہ پابند ہیں۔ بالکل اس پہ آپ کا بھی موقف بعد میں لوں گا۔ احمد یار حراج صاحب، ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب اور کامران مظہر صاحب، تینوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔